अस्सलाम वालेकुम। आज हम फैटी लिवर को डिस्कस करेंगे। फैटी लिवर का मतलब है कि लिवर अपना काम करना कम कर दे, आपका वेट बढ़ना शुरू हो जाए और आप अल्ट्रासाउंड करवाएं तो आपको पता चले उसमें फैटी लिवर का एलिमेंट आ चुका है। फैटी लिवर हेपेटाइटिस की वजह से भी हो सकता है, आपकी इन्फ्लेमेशन चल रही है वायरस की वजह से, जिसकी वजह से लिवर अपना काम कम करना शुरू हो गया और उसके अंदर फैट स्टोर हो चुकी है। उसके साथ साथ फैट मेटाबोलाइज कम होने की वजह से जिस्म में भी स्टोर होना ज़्यादा शुरू हो गई है और आपका वेट बढ़ना शुरू हो जाए। हम डैमेज्ड लिवर या फैटी लिवर को रिपेयर करने के लिए 3 लाइंस पे काम करेंगे। नंबर 1, ऑटोफेजी को बूस्ट करेंगे, मतलब ऑटो करेक्शन का प्रोसेस वो बूस्ट करेंगे ताकि आपके लिवर का डैमेज्ड पार्ट रिमूव हो और माइक्रोस्कोपिकली उसकी ऑटो करेक्शन का प्रोसेस बढ़े, अपने आप को ठीक करने का अमल बढ़े। नंबर 2, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस लिवर पे कम करेंगे। नंबर 3, डिटॉक्सिफिकेशन करेंगे। ऑटोफेजी को बूस्ट करना या ऑटो करेक्शन को बूस्ट करना ये एक इम्यून सिस्टम का ही अमल है कि जिसमें लिवर अपने आप को ठीक करता है, अपने नए सेल्स, हेल्दी सेल बनाना ज़्यादा कर देता है और डैमेज्ड पार्ट है उसका रिमूवल किसी हद तक शुरू हो जाता है। इस इम्यून सिस्टम को, इम्यून प्रोसेस को बढ़ाने के लिए हम 4 लाइंस बताएंगे। ऑटोफेजी को बूस्ट करने के लिए सबसे पहली चीज़ आ जाती है फास्टिंग, भूखा रहना, इंटरमिटेंट फास्टिंग करना, खाली पेट रहना। उसमें 2 चीज़ें हैं, आप 16 घंटे भूखे रहें और 8 घंटे खा पी सकते हैं। इससे ये होगा आप पे डाइट का लोड लिवर पे कम पड़ेगा और लिवर को अपने आप को ठीक करने का टाइम ज़्यादा मिलेगा। वीकली 1 दिन कंप्लीट ना खाएं और 6 दिन खाएं। नंबर 2, एक्सरसाइज, रेगुलर एक्सरसाइज करें, ऑटोफेजी को बढ़ाएं, ऑटो करेक्शन के प्रोसेस को बढ़ाएं। नंबर 3, गुड क्वालिटी स्लीप, क्वालिटी और जो कि रात 9 बजे से लेके सुबह 5 बजे तक के हैं उन घंटों में अच्छी क्वालिटी की पुरसकून नींद लें। नंबर 4, लो कार्ब डाइट, मीठी चीनी वाली चीज़ें कम से कम लें ताकि आपका लिवर अपने अंदर मौजूद फैट और जिस्म की चर्बी को इस्तेमाल करे और उससे एनर्जी ले। इससे कीटोन बॉडीज बनती हैं और वो भी ऑटोफेजी के प्रोसेस को, ऑटो करेक्शन के प्रोसेस को बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले हमने ऑटोफेजी को, ऑटो करेक्शन को डिस्कस किया, जिसमें 4 चीज़ें डिस्कस की। फास्टिंग, भूखा रहना, एक्सरसाइज, डेली एक्सरसाइज करें, गुड क्वालिटी स्लीप एंड लो कार्ब डाइट। अब आते हैं दूसरे स्टेप की तरफ, जो है डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ लिवर, यानी ऐसी टॉक्सिन को रिमूव करना जो लिवर को डैमेज करती हैं। डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ लिवर 3 तरीकों से होगी। ग्रीन लीव्स वाली सब्जियां और फ्रूट के इस्तेमाल से। नंबर 2, हाई सल्फर फूड के इस्तेमाल से। नंबर 3, विटामिन सी रिच डाइट लेके। डिटॉक्सिफिकेशन की पहली लाइन पे आते हैं, जिसमें हम फ्रूट और सब्जियों का इस्तेमाल करेंगे। उनमें बेहतरीन फ्रूट और खुराक जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं लिवर की डिटॉक्सिफिकेशन के लिए, उनमें शामिल हैं ग्रीन टी, ब्लैकबेरी, क्रैनबेरी, रसबेरी, स्ट्रॉबेरी। ये बेरी फैमिली की 4 चीज़ें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा लौंग, रोज़ाना का 1 लौंग पीस के इस्तेमाल कर सकते हैं, ब्रोकली। और सेकंड लाइन ऑफ डिटॉक्सिफिकेशन आते हैं, जिसमें हम यूज़ करेंगे हाई सल्फर फूड, वो खुराक जिनमें सल्फर हाई है। उन चीज़ों में शामिल हैं नट्स, खुश्क मेवाजात, गार्लिक, थोम का इस्तेमाल कर सकते हैं, अनियन, प्याज का इस्तेमाल, और अखरोट, वॉलनट का इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉलीफ्लावर, गोभी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा फलों में सेब और अंगूर ऐसे फ्रूट्स हैं जिनमें हाई सल्फर है और ये डिटॉक्सिफिकेशन के लिए बेहतरीन माने जाते हैं। अब बात करते हैं थर्ड लाइन ऑफ डिटॉक्सिफिकेशन विद हाई विटामिन सी डाइट। वो फ्रूट्स या वो खुराक जिनमें विटामिन सी ज़्यादा है, उससे डिटॉक्सिफिकेशन लिवर की कर सकते हैं। विटामिन सी खट्टी तुर्श चीज़ों में ज़्यादा होता है। सिट्रस फ्रूट का इस्तेमाल कर सकते हैं जिनमें लेमन, ऑरेंज और एवोकाडो वगैरह शामिल हैं।
اب بات کریں گے تیسری قسم کی سٹریس، یعنی کہ انفلیمیشن یا آکسیڈیٹیو سٹریس جو لیور پہ موجود ہوتی ہے، جس کی وجہ سے لیور فیٹی ہونا شروع ہوتا ہے یا لیور میں ڈیمیج ہونے کی صورت لیور سیروسس کی طرف جاتا ہے۔ آپ نے آکسیڈیٹیو سٹریس کو کم کرنے کے لیے 2 چیزوں کا استعمال کرنا ہے۔ نمبر 1، ملک تھیسل، اسے بودا ٹی بھی کہتے ہیں۔ ملک تھیسل یا بودا ٹی میں ایکٹیو کمپوننٹ جو کہ اینٹی آکسیڈنٹ اور اینٹی انفلیمیٹری ایجنٹ کے طور پہ کام کرے گا وہ ہے سلیمیرین۔ سلیمیرین ایک فلیونوائڈ ہے۔ فلیونوائڈ اب کسے کہتے ہیں؟ پودوں سے حاصل کیا گیا ایسا کمپوننٹ جو اینٹی آکسیڈنٹ کے طور پہ کام کرے اسے فلیونوائڈ کہتے ہیں۔ سلیمیرین کے یوز سے آپ آکسیڈیٹیو سٹریس لیور پہ کم کر سکتے ہیں اور فیٹی لیور کو ریورس کر سکتے ہیں۔ اب سیکنڈ لائن پہ آ جاتے ہیں اینٹی آکسیڈنٹ کی۔ اس میں شامل ہے وٹامن ای رچ ڈائٹ، ایسی خوراک جس میں وٹامن ای زیادہ ہو۔ ان میں شامل ہیں کارن، مکئی، بروکلی، ٹمیٹوز، ٹماٹر، اسٹرابیری، آلمنڈ، بادام اور اولیو آئل۔ اینٹی آکسیڈنٹ کے طور پہ ہم 2 لائنز پہ کام کر سکتے ہیں، ملک تھیسل یا بودا ٹی کا کیپسول استعمال کر کے، یا اس کا سیرپ بھی آپ لے سکتے ہیں، مارکیٹ میں اویلیبل ہے۔ نمبر 2، وٹامن ای رچ ڈائٹ لے کے، جو کہ آپ کو بتا دی گئی ہیں۔ اب یہاں پہ یہ چیز بتانا بہت ضروری ہے کہ اگر لیور میں انفلیمیشن کی وجہ سے آپ کا فیٹی لیور بن رہا ہے، اور انفلیمیشن کا کاز جو ہے جسے ہم ہیپاٹائٹس کہتے ہیں، وہ کسی وائرس کی وجہ سے ہے، جس میں سب سے کامن پایا جانے والا سی وائرس ہے اور اس کے بعد بی وائرس ہیں، تو آپ اینٹی وائرل یوز کریں اور اس وائرس کو ختم کرنے کے بعد ڈیمیج لیور کو ٹھیک کرنے کے لیے ان ہدایات پہ کام کر سکتے ہیں۔ اور یہ بات جاننا بڑا ضروری ہے کہ ان چیزوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ آٹوفیجی کو بوسٹ کریں، آکسیڈیٹیو سٹریس کو کم کریں یا ڈیٹاکسیفیکیشن کریں۔ ان میں بعض چیزیں کامن ہیں۔ قدرت کی چیزوں کا یہی کرشمہ ہے کہ یہ ان کے فنکشن اوور لیپ کرتے ہیں، ایک چیز کئی کام کرتی ہے۔ اگر ہم ایک چیز کو اینٹی آکسیڈنٹ کے طور پہ استعمال کرتے ہیں تو وہیں پہ یہ ڈیٹاکسیفیکیشن بھی کر رہی ہوتی ہے۔ تو اسی طرح ہماری یہ کچھ چیزیں اوور لیپ کرتی ہیں۔ اب آخر میں اس کی ایک سمری میں پیش کروں گا، جس میں ہم ان لائنز کو ایک دفعہ دوبارہ ریپیٹ کریں گے۔ ہم 3 مین لائنز پہ کام کریں گے، جن کی فردر آگے پھر آپشنز ہیں۔ ان میں ہے آٹوفیجی کو بوسٹ کرنا یا آٹو کریکشن کو بوسٹ کرنا، دوسرے نمبر پہ ڈیٹاکسیفیکیشن کو بوسٹ کرنا، اینڈ تیسرے نمبر پہ آکسیڈیٹیو سٹریس کو کم کرنا۔ آٹوفیجی کو بوسٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس 4 چیزیں ہیں: فاسٹنگ، بھوکا رہنا، ریگولر ایکسرسائز، گڈ کوالٹی سلیپ اور لو کارب ڈائٹ۔ دوسرے نمبر پہ آتی ہے ڈیٹاکسیفیکیشن آف لیور۔ ڈیٹاکسیفیکیشن آف لیور گرین لیف اور کچھ فروٹ سے کر سکتے ہیں۔ نمبر 2، ہائی سلفر فوڈ سے کر سکتے ہیں۔ نمبر 3، وٹامن سی رچ ڈائٹ یا فروٹ سے کر سکتے ہیں۔ اور تیسری چیز تھی اینٹی آکسیڈنٹس یا اینٹی انفلیمیٹری ایجنٹس کو یوز کرنا تاکہ ہم فیٹی لیور کو ریورس کر سکیں۔ اس میں 2 چیزیں ہیں، ملک تھیسل یا بودا ٹی کا استعمال اور سیکنڈلی وٹامن ای رچ ڈائٹ کا استعمال۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔